मैं इसी नतीजे पर पहुंचा हूं कि ये मिशन हमें रात की तारीकी में शुरू करना होगा, मगर उससे पहले इमरान को इस ऑपरेशन से खबरदार करना जरूरी है ताकि वो फरार होने के लिए तैयार रहे। हाशिम खान ने कहा, ये पैगाम हम इमरान को कमाल बेग के जरिए पहुंचा सकते हैं। सिकंदर कहने लगा, लेकिन उससे पहले हमें उस कमांडो ऑपरेशन का दिन और वक्त तय करना होगा। मुराद खान बोला, जहां तक वक्त और दिन का ताल्लुक है तो मेरे ख्याल में वक्त हमें रात के 2 बजे का रखना होगा, क्योंकि उस वक्त गश्त करने वाले पहरेदार भी कुदरती तौर पर सुस्त हो जाते हैं। वो सोते तो नहीं, लेकिन उन पर नींद का थोड़ा थोड़ा असर जरूर हो रहा होता है। हम उनकी इस कमजोरी से फायदा उठाएंगे। हाशिम ने पूछा, दिन कौन सा रखें? मुराद खान ने कहा, आजकल चांद रात के 1 बजे के बाद गुरूब हो जाता है और अंधेरा छा जाता है, इसलिए मेरा ख्याल है कि हम हफ्ते की रात को ये ऑपरेशन करेंगे। आज बुधवार है, हफ्ते में अभी 2 दिन बाकी हैं। इस दौरान हम इमरान को पैगाम भी पहुंचा सकेंगे। सबने मुराद खान की इस तजवीज को पसंद किया। सिकंदर अली ने पूछा, इस ऑपरेशन में हमें थोड़ा बहुत असलहा अपने साथ जरूर ले जाना पड़ेगा। मुराद खान ने कहा, असलहा तो जरूर ले जाएंगे। हमारी कोशिश तो यही होगी कि असलहा इस्तेमाल ना ही करना पड़े। हम कमांडो चाकू से अपना रास्ता साफ करने की कोशिश करेंगे, लेकिन एहतियात के तौर पर असलहा जरूर अपने पास रखेंगे। बल्कि हम में से हर एक मुजाहिद 6-6 हैंड ग्रेनेड भी साथ ले जाएगा। अगर वहाँ मुकाबला शुरू हो गया तो दस्ती बम हमारे बहुत काम आएंगे। हाशिम खान कहने लगा, उसके अलावा हमें एक मजबूत रस्सी भी साथ ले जानी होगी, जिसके जरिए हम टॉर्चर सेंटर की दीवार पर चढ़ सकें। मुराद खान बोला, वो तो जरूर ले जाएंगे। फिर उसने हाशिम खान से मुखातिब होकर कहा, मैं चाहता हूँ जुमेरात को इमरान को ये खुफिया पैगाम पहुँचा दिया जाए कि हम हफ्ते की रात उसे निकाल कर ले जाने के लिए आ रहे हैं। वो तैयार रहे। इसके लिए तुम्हें कल किसी वक्त कमाल बेग से मिलकर उसे यहाँ बुलाना होगा, ताकि हम उसे इमरान के नाम रुक्का लिख कर दे दें। हाशिम खान ने कहा, मैं सुबह सुबह उसके घर जाकर ये पैगाम पहुंचा दूंगा। वो कल रात को हमारी कमीनगाह में पहुंच जाएगा। उसके बाद वो तीनों मुजाहिद भी सोने के लिए चल दिए। इस्लाम के बहादुर जर्नैल हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की दास्तान सुनने के लिए आप हमारे चैनल सिरात को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह आपकी दुआएं साथ रहीं तो ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। और हमारी हौसला अफजाई के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। हाशिम खान सुबह सुबह उठकर सीधा कमाल बेग के घर गया और उसे रात को किसी वक्त खुफिया कमीनगाह में आने की ताकीद करके वापस आ गया और मुराद खान को बता दिया कि कमाल बेग रात को किसी वक्त पहुंच जाएगा। मुराद खान ने कहा, हमें इमरान के नाम बड़ा मुख्तसर रुक्का लिखना होगा और ये तहरीर खुफिया अल्फाज में होगी, ताकि अगर ये खत दुश्मन के हाथ भी लग जाए तो वो कुछ न समझ सके कि उसमें क्या लिखा है। हाशिम खान बोला, हमें अपने खुफिया कोड में ये खत लिखना चाहिए। इमरान अपनी खुफिया कोड से वाकिफ है। सिकंदर भी वहां आ गया था। मुराद खान ने सिकंदर से कहा, सफेद कागज का एक छोटा टुकड़ा रजिस्टर में से काट कर लाओ। सिकंदर उसी लम्हे कोठरी में गया और रजिस्टर में से कागज की एक पर्ची काट कर ले आया। मुराद खान ने पेंसिल से उस पर खुफिया कोड में 2 सतरें लिखी और मुराद खान और सिकंदर को दिखाई। बोला, मेरा ख्याल है इतने अल्फाज ही ठीक रहेंगे। मैंने लिख दिया है कि हम हफ्ते की रात को 1 बजे के बाद तुम्हें निकालने आ रहे हैं, तैयार रहना। ये तहरीर अल्फाज की शक्ल में नहीं बल्कि उर्दू के हिंसों की शक्ल में थी। ये उन लोगों की अपनी खुफिया कोड थी जिससे इमरान अच्छी तरह वाकिफ था। हाशिम खान बोला, ठीक है, इतनी तहरीर काफी है। मुराद खान ने कागज की पर्ची को अच्छी तरह से तह करके अपनी वॉस्कट की जेब में रख लिया। रात को कोई 9:30 बजे के करीब कमाल बेग आ गया। मुराद खान ने उसे खुफिया कोड वाली पर्ची देते हुए कहा, चचा, इसमें इमरान के नाम खुफिया कोड में ये पैगाम है कि हम हफ्ते की रात को टॉर्चर सेंटर पर शबखून मारकर उसे छुड़ाने आ रहे हैं। कमाल बेग ने पर्ची खोलकर उस पर लिखे हुए हिंसों को गौर से देखा और फिर तह करके अपनी सदरी की जेब में रख लिया और मुराद खान से कहने लगा, इसका मतलब है तुम लोगों ने हफ्ते की रात को टॉर्चर सेंटर पर हमला करने का प्रोग्राम तय कर लिया है। मुराद खान बोला, बिल्कुल तय कर लिया है चचा, तुम्हें कोई एतराज तो नहीं? कमाल बेग ने नफी में सर हिलाकर कहा, मुझे क्या एतराज हो सकता है, ये बताएं कि आप किस तरफ से अहाते में दाखिल होंगे। मुराद खान ने हाशिम की तरफ देखा। हाशिम ने आंखों आंखों में उसे ये बात बताने से मना कर दिया। इसका ये मतलब हरगिज नहीं था कि उन्हें कमाल बेग पर भरोसा नहीं था, न ही ऐसी कोई बात थी। बात असल में ये थी कि वो उस राज को अपने 3 आदमियों के अलावा और किसी पर जाहिर नहीं करना चाहते थे। आप कह सकते हैं कि ये उनकी खुफिया कमांडो ट्रेनिंग का एक हिस्सा था। मुराद खान ने कमाल बेग से कहा, चचा, अभी ये हमने तय नहीं किया। आज या कल रात को मौके पर जाकर 4 दीवारी का मुशाहिदा करेंगे, उसके बाद ही कोई फैसला करेंगे कि हमें किस तरफ से 4 दीवारी के अंदर दाखिल होना चाहिए। बहरहाल तुम ये पैगाम जिस तरह भी हो सके इमरान को पहुंचा देना। कमाल बेग ने कहा, ये खत तो मैं उसे पहुंचा दूंगा,
تم اس کی فکر نہ کرو۔ ایک بات یاد رکھنا کہ عمران کی کوٹھڑی جنوبی قطار میں دائیں جانب سے تیسری ہے اور 2 سنتری رات کو کوٹھڑی کی درمیانی راہداری میں گشت کرتے رہتے ہیں۔ سکندر نے کمال بیگ سے پوچھا، رات کے وقت کوٹھڑیوں پر تو تالا لگا دیا جاتا ہوگا؟ اس نے جواب میں کہا، تالا تو ان کوٹھڑیوں پر دن کے وقت بھی لگا رہتا ہے، یہ کافی مضبوط تالا ہوتا ہے، تم اسے کیسے کھولو گے؟ مراد خان نے ہاشم کی طرف دیکھ کر اشارہ کر کے کہا، ہاشم خان ہر قسم کے تالے کھولنے کا ماہر ہے۔ کمال بیگ بولا، میرا نہیں خیال کہ ہاشم خان سے وہ تالا کھل سکے گا، وہ دیسی حیدرآبادی تالا ہے اور اس میں پیچدار چابی ڈالی جاتی ہے۔ مراد خان نے کہا، ہم کسی نہ کسی طرح تالا کھول لیں گے، نہ کھولا گیا تو اسے توڑ دیں گے، اس کی تم فکر نہ کرو، بس تم کسی نہ کسی طرح یہ رقعہ عمران کو دے دینا، باقی ہم خود سنبھال لیں گے۔ کمال بیگ نے کہا، یہ پہنچ جائے گا اور کوئی بات؟ مراد خان بولا، چچا تمہارا بہت بہت شکریہ۔ کمال بیگ کہنے لگا، میں اپنا فرض ادا کر رہا ہوں، اس میں شکریہ کی کیا ضرورت ہے؟ کمال بیگ عمران کے نام خط لے کر اپنے گھر آ گیا۔ رات کو بھی وہ سوچتا رہا کہ یہ خط وہ عمران کو کیسے پہنچا سکے گا، کیونکہ اپنے انچارج ڈاکٹر مہتا کی اجازت کے بغیر وہ مجرم کی کوٹھڑی میں نہیں جا سکتا تھا۔ کافی دیر غور و فکر کرنے کے بعد آخر ایک ترکیب اس کے ذہن میں آ گئی اور وہ سو گیا۔ دوسرے روز کمال بیگ حسب معمول بس میں سوار ہو کر ٹارچر سینٹر اپنی ڈیوٹی پر پہنچا۔ ڈاکٹر مہتا کچھ دیر کے بعد آیا اور اپنے چھوٹے سے کمرے میں بیٹھ کر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ کمال بیگ نے معلوم کر لیا تھا کہ عمران کو رات پوچھ گچھ کے لیے خاص کوٹھڑی میں لے گئے تھے اور صبح اسے اس کی کوٹھڑی میں واپس لا کر بند کر دیا گیا ہے۔ اس نے یہ بھی پتہ کر لیا کہ عمران پر ابھی 3rd ڈگری تشدد کا سلسلہ شروع نہیں ہوا، لیکن رات اسے بجلی کے جھٹکے دیے گئے تھے۔ کمال بیگ ڈسپنسری میں اپنی میز کے پاس کرسی پر بیٹھا روزانہ کے کام میں مصروف تھا، لیکن اس کا ذہن اپنی سوچی ہوئی ترکیب کے بارے میں غور کر رہا تھا۔ اس کا اسسٹنٹ رامو ایک خالی شیشی میں کوئی مکسچر ڈال رہا تھا۔ جب مکسچر ڈال چکا تو کمال بیگ نے اسے کہا، رامو کینٹین میں جاؤ اور میرے لیے چائے کی ایک گرم پیالی بنوا کر لے آؤ، آج سر میں کچھ درد محسوس ہو رہا ہے۔ رامو اسی وقت کینٹین کی طرف چل دیا۔ اس کے جانے کے بعد کمال بیگ نے الماری میں سے اینٹی بائیوٹک گولیوں کا ایک ڈبہ نکال کر اس میں سے 10-12 گولیاں نکال کر ایک چھوٹے لفافے میں ڈالی اور اسے اپنے قریب ہی رکھ لیا۔ یہ گولیاں کوٹھڑیوں میں بند زیر تفتیش خطرناک مجرموں کو دن میں ایک بار ضرور کھلائی جاتی تھی۔ رامو چائے لے کر آ گیا۔ کمال بیگ نے چائے کے 3-4 گھونٹ پیے اور اینٹی بائیوٹک گولیوں والا لفافہ لے کر ڈاکٹر مہتا کے کمرے میں آ گیا۔ ڈاکٹر مہتا ایک فائل پر کچھ لکھ رہا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر کمال بیگ کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیا بات ہے کمال بیگ؟ کمال بیگ نے لفافہ دکھا کر کہا، سر آپ کہیں تو میں اینٹی بائیوٹک کوٹھڑیوں میں دے آؤں۔ ڈاکٹر مہتا کو معلوم تھا کہ یہ گولیاں روزانہ دن میں کسی وقت کوٹھڑیوں میں مجرموں کو دی جاتی ہیں۔ ڈاکٹر مہتا نے کہا، جا کر دے آؤ۔ وہ بولا، ٹھیک ہے سر، اور کمال بیگ گولیوں والا چھوٹا لفافہ لے کر قیدیوں کی کوٹھڑیوں کی طرف چل پڑا۔ کوٹھڑیوں کی راہداری میں 2 مسلح سنتری ایک جانب اور 2 مسلح سنتری دوسرے سرے پر موجود تھے۔ کمال بیگ کو وہ سبھی جانتے تھے۔ انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ کمال بیگ دن میں ایک بار قیدیوں میں گولیاں تقسیم کرنے ضرور آتا ہے۔ کمال کو دیکھ کر سنتری نے پہلے قیدی کی کوٹھڑی کا دروازہ کھول دیا۔ یہ ایک ہندو تھا جس نے 2 قتل کیے تھے۔ کمال بیگ نے اسے معمول کے مطابق ایک گولی دی اور کہا، اسے نکل جاؤ، اور کوٹھڑی سے باہر آ گیا۔ سنتری نے دوسری کوٹھڑی کا تالا کھول دیا۔ کمال بیگ نے اس کوٹھڑی کے خطرناک قیدی کو بھی ایک گولی دے دی اور روزانہ کی طرح بولا، اس کو نکل جاؤ، اور اب وہ تیسری کوٹھڑی کی طرف بڑھا۔ اس کوٹھڑی میں عمران بند تھا۔ اس دوران کمال بیگ نے عمران کو دی جانے والی پرچی ہاتھ میں لی تھی۔ اس نے پرچی کی گولی سی بنا رکھی تھی۔ سنتری نے عمران کی کوٹھڑی کا دروازہ کھول دیا اور حسب عادت باہر ہی کھڑا رہا۔ کمال بیگ کوٹھڑی میں داخل ہو گیا۔ عمران فرش پر کونے میں بیٹھا ہوا تھا۔ کمال بیگ اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ لفافے میں سے گولی نکال کر اسے دیتے ہوئے کہا، اس کو نگل لینا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے پرچی کی گولی بھی اس کے ہاتھ میں تھما دی اور آہستہ سے کہا، اس کو پڑھ لینا، اور فوراً اٹھا اور واپس چلتا کوٹھڑی میں سے باہر آ گیا۔ سنتری نے کوٹھڑی کا دروازہ بند کر کے تالا لگا دیا۔ کمال بیگ چوتھی کوٹھڑی کی طرف بڑھا۔ عمران کے ہاتھ میں 2 گولیاں تھیں۔ ایک اینٹی بائیوٹک دوائی کی گولی تھی جو اسے روز کھلائی جاتی تھی، لیکن دوسری گولی وہ پرچی تھی جس پر خفیہ کوڈ میں ایک پیغام لکھا ہوا تھا اور جس کے بارے میں کمال بیگ نے اسے آہستہ سے کہا تھا، اس کو پڑھ لینا۔ عمران فوراً سمجھ گیا کہ اس کے فرار کا مراد خان وغیرہ نے کوئی منصوبہ تیار کر لیا ہے اور یہ آدمی کمال بیگ یا تو ان کی تنظیم کا آدمی ہے اور یا اسے خرید لیا گیا ہے۔ اس نے اینٹی بائیوٹک گولی اسی وقت نگل لی اور پرچی والی گولی اپنی مٹھی میں ہی دبا رکھی اور انتظار کرنے لگا کہ سنتری ادھر ادھر ہو تو اسے کھول کر پڑے۔ ایک سنتری تو کمال بیگ کے ساتھ تھا جو کوٹھڑیوں کے تالے کھولتا اور پھر بند کرتا تھا۔
उसकी जगह दूसरे मुसल्लह संतरी ने ले ली थी और उसने आहिस्ता आहिस्ता कोठरियों के आगे टहलना शुरू कर दिया था। दूसरी जानिब से भी एक संतरी टहलता हुआ आ गया था। दोनों टहलते और कोठरियों के अंदर निगाहें डालते हुए 10-15 सेकंड के वक्फे के बाद आगे से गुजर जाते। इमरान को पर्ची पढ़ने का मौका न मिल सका। उसने उसे अपने कुर्ते की जेब में रखने की बजाय फर्श पर जो कंबल बिछा हुआ था और जिस पर वो बैठा हुआ था उसका कोना उठाकर पर्ची की गोली उसके नीचे छुपा दी। दोपहर के वक्त लांगरी उसके लिए भी 2 रोटियां लेकर आ गया जिसके ऊपर दाल डाल दी गई थी। इमरान कोने में बैठकर खामोशी से रोटी खाने लगा। पहरेदार संतरी आगे से गुजरते हुए थोड़ी थोड़ी देर के बाद इमरान को सलाखों में से झांक कर देख लेता। सारा दिन उसी तरह गुजर गया। रात हो गई। इमरान ये पढ़ने को बेताब था कि उसके नाम जो पर्ची लिख कर भेजी गई है उसमें क्या लिखा है। इतना उसे यकीन था कि ये मुराद खान वगैरह ने ही भेजी है और उसमें कोई अहम पैगाम लिखा हुआ होगा। आखिर रात के 9-10 बजे के दरमियान उसे मौका मिल गया। उस वक्त संतरी राहदारी के दोनों कोनों पर स्टूलों पर बैठ चुके थे। कोठरी में बिजली का बल्ब रोशन था। इमरान आहिस्ता से उठा और दरवाजे तक गया। उसने सलाखों में से दाएं बाएं जितना देख सकता था देखा। राहदारी खाली पड़ी थी। वो जल्दी से वापस आकर फर्श पर बैठ गया। कंबल का कोना उठाकर उसने पर्ची बाहर निकाली। उसे खोलकर देखा। कागज पर खुफिया कोड के हिंसे लिखे हुए थे। इमरान ने एक बार हिंसों को पढ़ा, दूसरी और तीसरी बार पढ़ा और उसके जहन ने उन कोड हिंसों को खोलकर उसे उनका मफहूम बता दिया। पर्ची पर लिखा था, हम हफ्ते की रात को 1 बजे के बाद तुम्हें निकालने आ रहे हैं, तैयार रहना। इमरान ने जल्दी से पर्ची की गोली बनाकर उसे दोबारा कंबल के नीचे छुपा दिया। अब वो गौर करने लगा कि आज कौन सा दिन है। उसे दिन और तारीख का कुछ पता नहीं था। रात को कोठरियों के आगे एक बार फिर पहरेदार संतरियों की गश्त शुरू हो गई। इमरान सलाखों के पास आकर खड़ा हो गया। जब संतरी उसके करीब से गुजरा तो उसने पूछा, भैया आज दिन कौन सा है? संतरी ने चलते चलते बेनियाजी से जवाब दिया, आज बुधवार है। इमरान वापस कोने में आकर कंबल पर लेट गया। उसने सोचा कि अगर आज बुधवार है तो इसका मतलब है कि 2 दिन बाद हफ्ता है और उसी रात को मुराद खान अपनी पार्टी के साथ उसे वहां से निकालने आ रहा है। ये बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी कि मुराद खान वगैरह उसे वहां से किस तरह निकालेंगे। क्या वो बाकायदा गेट पर हमला करके अंधाधुंध फायरिंग करते अंदर दाखिल होने की कोशिश करेंगे या कोई दूसरा तरीका इस्तेमाल करेंगे? इमरान उन मुजाहिदों की कमांडो एक्शन की सलाहियतों से पूरी तरह वाकिफ नहीं था। कभी उसे ख्याल आता कि वो उस मिशन में कामयाब हो जाएंगे और कभी ख्याल आता कि उसके साथ वो भी पकड़े जाएंगे। उसे ये भी ख्याल आता कि यहाँ पर कोठरी पर ताला लगा रहता है और मुसल्ला पुलिस और टॉर्चर सेंटर के पहरेदारों की काफी नफरी हर वक्त मौजूद रहती है। मुराद खान और हाशिम और सिकंदर, सिर्फ 3 मुजाहिद उन पर किस तरह काबू पा सकेंगे? उसने कागज की पर्ची को पुर्जे पुर्जे करके कंबल के नीचे बखेर दिया और खुद गहरी सोच में गुम गया। इस दौरान मुराद खान, हाशिम और सिकंदर अली तीनों मुजाहिद एक बार फिर टारगेट पर जाकर पुराने घाट वाले टॉर्चर सेंटर की उस जगह का मुशाहिदा कर आए जहां से उन्होंने हफ्ते की रात को दीवार फांद कर अहाते में दाखिल होना था। दीवार को फांदना उनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं था। जिस बात की उनको फिक्र थी और जिसके बारे में वो मुसलसल गौर फिक्र कर रहे थे वो ये थी कि उनका कमांडो ऑपरेशन बगैर गोली चलाए कामयाब हो जाए। उनकी कोशिश भी यही थी और सारा प्लान उन्होंने इसी मकसद को सामने रख कर तैयार किया था। असलहा वो जरूर साथ ले जा रहे थे, लेकिन ये सिर्फ उस वक्त इस्तेमाल किया जाना था जब कोई चाराकार न रहे। जुमेरात और जुमे का दिन भी गुजर गया। हफ्ते का दिन आ पहुंचा। मुराद खान, हाशिम खान और सिकंदर अली ने तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली। अपनी मदद के लिए उन्होंने 2 और मुजाहिदों को भी तैयार कर लिया था जिनका काम 4 दीवारी के बाहर कुछ फासले पर मौजूद रहना था और सिर्फ जरूरत के वक्त एक सिग्नल के मिलने पर उनकी मदद को पहुंचना था। हफ्ते की रात ठीक 12:15 बजे वो उस खुफिया कमीनगाह से निकलकर अपने टारगेट की तरफ रवाना हो गए। वो 2 जीपों में सवार थे। दोनों गाड़ियों की बॉडियां बंद थीं। बाहर से देखने वालों को अंदर कुछ नजर नहीं आ सकता था। वो एक खास रास्ते से होकर पुराने घाट की तरफ जा रहे थे। ये अगरचे जरा लंबा रास्ता था मगर वीरान और गैराबाद था। ठीक 1:45 बजे रात वो पुराने घाट पर पहुंच गए। दोनों गाड़ियां उन्होंने टॉर्चर सेंटर से कुछ दूर एक टीले की ओट में खड़ी कर दी और मंसूबे के मुताबिक एक दूसरे के दरमियान 15 फुट का फासला डालकर झुककर टॉर्चर सेंटर की अकबी दीवार की तरफ बढ़ने लगे। दीवार के करीब आकर मुराद खान ने हाथ से इशारा किया। उस इशारे के साथ ही 2 मुजाहिद जिन्हें कुमक की हैसियत से बाहर रहना था तेजी से एक तरफ अंधेरे में गायब हो गए और एक जगह छुप कर बैठ गए। उन मुजाहिदों के हाथों में स्टेन गन्ने थीं जबकि हाशिम खान, मुराद खान और सिकंदर अली खाली हाथ थे। उनकी कमांडो जैकेटों में भरे हुए रिवॉल्वर और एक कमांडो चाकू था। उसके अलावा 6-6 दस्ती बम भी थे।
یہ اسلحہ انہوں نے ہنگامی صورتحال میں استعمال کرنا تھا۔ انہوں نے تنگ پتلونیں اور اسی رنگ کی جیکٹ پہن رکھی تھی۔ ٹارچر سینٹر کی دیوار سے کچھ فاصلے پر جا کر وہ زمین پر بیٹھ گئے اور ماحول کا جائزہ لینے لگے۔ رات خاموش تھی، چاند غروب ہو چکا تھا، ہر طرف تاریکی تھی۔ احاطے کی دیوار کے اندر ہلکی ہلکی روشنی ہو رہی تھی، شاید یہ بجلی کے ان کھمبوں کی روشنی تھی جو ٹارچر سیل کی کوٹریوں کی دونوں جانب لگے ہوئے تھے۔ احاطے کے اندر سے کوئی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ مراد خان نے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ ہاشم خان اشارہ پاتے ہی دوڑ کر دیوار کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ پھر اس نے اپنی جیکٹ کے اندر کمر کے گرد لپٹی ہوئی نائلون کی ایک باریک رسی کھولی، زمین پر سے ایک پتھر لے کر اس کے سرے پر باندھا اور کھڑے ہو کر رسی کو 3-4 مرتبہ گھما کر اوپر املی کے درخت کی ٹہنیوں کی طرف اچھال دیا۔ رسی درخت کی ٹہنیوں میں جا کر اٹک گئی۔ ہاشم خان نے رسی کو 1-2 جھٹکے دیے۔ پتھر کی وجہ سے رسی نے درخت کے ٹہن کے گرد 3 بل لیے تھے، جس کی وجہ سے وہ وہاں جکڑ گئی تھی۔ درخت کا یہ ٹہن احاطے کی دیوار کے بالکل اوپر تھا۔ اس کام سے فارغ ہو کر ہاشم خان نے منہ سے آہستگی کے ساتھ 3 بار سی کی آواز نکالی۔ مراد خان اور سکندر ہاتھ میں بیٹھے ہاشم خان کی طرف مسلسل دیکھ رہے تھے۔ سی کی آواز سنتے ہی وہ جھک کر دیوار کی طرف دوڑے۔ اس دوران ہاشم خان رسی کو پکڑ کر اوپر چڑھنے لگا۔ وہ دیوار کے ساتھ دونوں پاؤں ٹکا کر اوپر چڑھ رہا تھا۔ جب دیوار کے اوپر پہنچا تو اس نے دیوار کی دوسری جانب دیکھا اور اسی رسی کی مدد سے دیوار کی دوسری طرف اتر گیا۔ زمین پر اترتے ہی اس نے رسی کو دیوار کے باہر اچھال دیا۔ اب مراد خان بھی اسی طرح رسی کے ذریعے احاطے کے اندر آ گیا۔ اس کے بعد سکندر علی آ گیا۔ وہاں جھاڑیاں اور گھاس تھی۔ انہوں نے رسی کو اسی طرح درخت کے ساتھ لٹکا رہنے دیا اور وہیں بیٹھ کر ان کوٹریوں کو دیکھنے لگے جن میں سے ایک کے اندر عمران قید تھا اور جن کے آمنے سامنے کی قطاروں کے دونوں سروں پر کھمبوں کے ساتھ بجلی کے بلب روشن تھے۔ ان کی کافی روشنی تھی۔ ٹارچر سینٹر کے بڑے گیٹ کی طرف سے بھی کسی بتی کی روشنی آ رہی تھی۔ اس روشنی میں انہوں نے 2 سنتریوں کو کوٹریوں کے پیچھے سے آتے دیکھا۔ دونوں سنتریوں نے بندوقیں تھامی ہوئی تھیں۔ وہ آہستہ آہستہ چل رہے تھے۔ پھر وہ بجلی کے کھمبے کے نیچے سے ہو کر کوٹری کی دوسری قطار کی طرف چلے گئے۔ مراد خان نے ہاشم خان سے دھیمی آواز میں کہا، یہ سنتریوں کی گشتی پارٹی ہے جو قیدیوں کی کوٹریوں کے پیچھے گشت لگاتی ہے۔ انہوں نے اپنے کمانڈو چاقو نکال کر ہاتھوں میں پکڑ لیے۔ جیسے ہی دونوں سنتری کوٹریوں کی دوسری قطار کے عقب میں نظروں سے اوجھل ہوئے، مراد اور ہاشم خان پنجوں کے بل جھکے جھکے دوڑ کر اپنی طرف والے قیدیوں کی کوٹریوں کے پیچھے آ کر بکھر گئے۔ ہاشم خان مراد خان سے 15 فٹ کے فاصلے پر الگ ایک جگہ اندھیرے میں کسی جگہ گھات لگا کر بیٹھ گیا۔ مراد خان بھی ایک طرف ہو کر زمین پر اس طرح بیٹھ گیا کہ اندھیرے میں وہ ایک جھاڑی کی طرح نظر آ رہا تھا۔ کوٹریوں کا پچھواڑا ہونے کی وجہ سے وہاں بجلی کی روشنی نہیں پڑ رہی تھی۔ یہ کمانڈو ایکشن کے لیے آئیڈیل جگہ تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد گشت لگانے والے دونوں سنتری کوٹریوں کی قطار کے دوسرے سرے پر نمودار ہوئے۔ وہ آہستہ آہستہ باتیں بھی کر رہے تھے اور قدم قدم چلے بھی آ رہے تھے۔ ان میں سے ایک سگریٹ پی رہا تھا۔ انہیں دیکھتے ہی مراد خان گھٹنوں کے بل جھک کر اندھیرے میں چلتا ہاشم خان کے پیچھے آ گیا۔ پہلا حملہ ہاشم خان نے کرنا تھا جو دشمن پر اچانک چاقو کا وار کرنا تھا۔ دوسرے کو مراد خان نے قابو کرنا تھا۔ جس سنتری نے سگریٹ سلگایا ہوا تھا وہ آگے اور دوسرا ایک قدم پیچھے آ رہا تھا، اسی وجہ سے اس کی موت پہلے واقع ہوئی۔ دوسرا سنتری ایک قدم آگے ڈھیلا ڈھالا سا ہو کر چل رہا تھا۔ بندوقیں دونوں نے اپنے کندھوں کے ساتھ لٹکا رکھی تھی۔ یہ معمول کی ڈیوٹی تھی۔ ویسے بھی یہ کوئی فوجی چھاونی نہیں تھی، ایک ٹارچر سینٹر تھا اور وہاں آج تک کبھی کوئی سنگین واقعہ بھی نہیں ہوا تھا، اور یہ دونوں سنتری کوئی باقاعدہ فوجی یا کمانڈو بھی نہیں تھے۔ اگر بھارتی فوجی کمانڈو بھی ہوتے تو ہاشم خان اور مراد خان جس غضبناک جذبے کے ساتھ وہاں اترے تھے ان سے بچ نہ سکتے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجیے۔